एक नौजवान गया था मोटरसाइकिल पे 100 किलोमीटर का सफ़र करके अपनी गर्लफ्रेंड को मिलने, तो ऊपर से उसका हस्बैंड आ गया और हस्बैंड ने उसके साथ जो हरकतें की वो सोशल मीडिया पे बड़ी वायरल हुई और वाइफ का जो बॉयफ्रेंड था ना उसके साथ ज्यादती कर डाली। नौजवान को पकड़कर गैर इंसानी सलूक का निशाना बनाया और उसकी शर्मगाह पर ताला छोटे साइज का लगा दिया। रेस्क्यू 1122 को तलब किया गया, ताहम उनके जतन भी बेसूद साबित हुए। आखिरकार वो जो वेल्डिंग वाला नहीं होता महल्ले में, देखिए आप किसी शख्स को बेकार नहीं समझ सकते, उनकी खिदमात हासिल की गई तो उन्होंने कटर के जरिए नौजवान को निजात दिलाई गई और उनकी चीखें सुन के अहले मोहल्ला ने उनके घर का दरवाजे खटखटाने शुरू कर दिए कि ये आखिर हो क्या रहा है। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मेरा जो बेसिक पर्पज़ होता है ना प्रोग्राम करने का, वो होता है अपने नौजवानों को अवेयरनेस देना, क्राइम से बचाना, गलतियों से बचाना, इस किस्म की जो नौजवान उल्टी सीधी हरकत करते हैं। कल जो मेरा प्रोग्राम लगा था उसमें मैंने बताया था कि ये जो नौजवान ये ख़वातीन को रास्ते में जाते का आम रूटीन बनी हुई है कि कोई बच्ची जा रही है, किसी को छेड़ रहे हैं, उनका फिर जब घोड़ा दबा के घोड़ा उड़ जाता है, यानी कि आस्तीन में पिस्तौल चल जाता है, तो वो फिर बाद में सारी ज़िंदगी नकारा हो जाते हैं। बेसिक पर्पज़ होता है कि लोगों को अवेयरनेस देने का ना। पिछले दिनों गुजरांवाला से एक नौजवान गया था मोटरसाइकिल पे 100 किलोमीटर का सफ़र करके अपनी गर्लफ्रेंड को मिलने, तो ऊपर से उसका हस्बैंड आ गया और हस्बैंड ने उसके साथ जो हरकतें की वो सोशल मीडिया पे बड़ी वायरल हुई और बड़ा उसके साथ ना अजीबोगरीब से मीम्स बने, सारा कुछ। उल्टा हस्बैंड ने अपनी वाइफ का जो बॉयफ्रेंड था ना उसके साथ ज्यादती कर डाली। नाजरीन, आज जो मैं वाकया बताने लगा हूँ ना, इसकी वीडियो लेकिन मजबूरी है, फैमिलियाँ देखती हैं, वीडियो चल नहीं सकेगी, काफ़ी ब्लर करके मैं उन्हें रिक्वेस्ट करूँगा कि जितनी चल सकती है उतनी चला दें। नाजरीन, ये वाकया कुछ यूँ है, मैं आपको थोड़ा सा पढ़ के डिटेल सुनाता हूँ, फिर मैं आपको समझाता हूँ। थाना सदर के कस्बा जुआ मायर में अनोखा वाकया। ये बेसिकली वाकया है चकवाल का। थाना सदर के इलाके जुआ मायर में महबूबा से मुलाकात के लिए आया नौजवान अपने ही जाल में फंस गया। मुश्तइल अहले खाना ने नौजवान को पकड़कर गैर इंसानी सलूक का निशाना बनाया और उसकी शर्मगाह पर ताला छोटे साइज का लगा दिया। चाबी मौका पर ही जाया कर दी, यानी कि गटर में फेंक दी या कहीं बिल्कुल वेस्ट कर दी जो दोबारा मिल ना सके। पुलिस फौरी तौर पर हरकत में आ गई। किसी अहले इलाका ने रात को शोर सुना तो उन्होंने 15 की कॉल कर दी और नौजवान को अपनी तहमील में ले लिया। पुलिस एहलकारों ने मौका पर ही ताला खोलने की कोशिश की लेकिन नाकाम रहे। बाद अज़ां रेस्क्यू 1122 को तलब किया गया, ताहम उनके जतन भी बेसूद साबित हुए। आखिरकार वो जो वेल्डिंग वाला नहीं होता महल्ले में, देखिए आप किसी शख्स को बेकार नहीं समझ सकते, उनकी खिदमात हासिल की गई तो उन्होंने कटर के जरिए नौजवान को निजात दिलाई गई। पुलिस जराये के मुताबिक वाकया की मुकम्मल तफ्तीश कर रहे हैं। अब वीवर्स, ये तो वाकया मैं ना, अगर आप इस वाकया को वीडियो देख सके ना तो फिर तो आपकी हंसी आपसे कंट्रोल हो ही नहीं सकती। जो उसके साथ हुआ है मैं आपको थोड़ा सा दबे लफ्जों में बता देता हूँ कि उन्होंने छोटे साइज का ताला लेके ना, बहुत ही टाइट, तो ये मोहतरम जो भाई साहब हैं इनके नफ्स पे लगा दिया और चाबी ज़ाया कर दी है और ऊपर से उन्हें फेंटना शुरू कर दिया, उनको तशद्दुद का निशाना बनाना शुरू कर दिया और आहिस्ता आहिस्ता उस ताले के टाइट होने की वजह से उनके अज़ू ख़ास पे ऐसी स्वेलिंग हुई है कि नाकाबिले बर्दाश्त हद तक तकलीफ, और उनकी चीखें सुन के अहले मोहल्ला ने उनके घर का दरवाजे खटखटाने शुरू कर दिए कि ये आखिर हो क्या रहा है। मजबूरी ये है कि उनका एड्रेस और वो लड़की के घर वालों का एड्रेस मैं बता नहीं सकता। वो फिर मौके पे अहले इलाका ने 15 पे कॉल कर दी, रात लेट नाइट का वाकया है, पुलिस आ गई। पुलिस वालों ने बड़ी वहाँ पे ट्राई की कि वो ताले को खोल लें, वो नहीं खुला। आफ्टर दैट उन्होंने 1122 पे कॉल की। आप ये ना, ये बात सुनने में तो आपको 5, 10, 15, 20 मिनट लग जाएंगे, इससे ज़्यादा की ये स्टोरी नहीं है। लेकिन ये जो सीन है ना, ये कोई 4-5 घंटे तक चलता रहा, क्योंकि ये लाहौर नहीं है जहाँ पे 5-10 मिनट में पुलिस आ जाए। फिर उसके बाद पुलिस ने 1-1.5 घंटा अपनी कोशिशें की। आफ्टर दैट वो जब पुलिस की जो कोशिशें हैं वो जब फेल हो गई तो फिर पुलिस वालों ने 1122 को बुला लिया। 1122 आ गई, 1122 की भी जब फ्लॉप हो गई तो 3-4 घंटे इसी काम में गुजर गए। आफ्टर दैट हर थाने में कोई ना कुछ सियाना होता है, एक बुजुर्ग कोई थाने में कांस्टेबल था या कोई छोटा अफसर था, उसने मशवरा दिया कि यार है तो किसी ताले वाले नूं बुलाओ।
وہ لاک ماسٹر ڈھونڈنے میں کہ 2 گھنٹے لگ گئے، نہیں ملا۔ آخر کار انہیں ان کے ذہن میں آیا تو انہوں نے ایک جو گرلیں بناتے ہیں نا، یہ شٹر گھروں کی گرلیں، اس لوہار کو ڈھونڈا۔ لوہار صاحب جب آئے ہیں تو وہ ویڈیو چل رہی ہے، ہر چیز کرسٹل کلیئر ہے۔ انہوں نے بڑی احتیاط سے ایک لوہے کا کٹر لائے جس سے وہ تالے کو کاٹا، تو یہ جو محترم عاشق صاحب تھے ان کی جان کو سکون میں آئی۔ اور پھر اس کے بعد اب پولیس کیا کاروائی کر رہی ہے، کیا پلان کر رہی ہے، یہ سارے معاملات بعد کے ہیں۔ تو ناظرین آپ یہ دیکھیں کہ میرے نوجوان جتنی مرضی ہم لوگ ویڈیوز بنا لیں، جتنی مرضی ہم ان کو اویئرنیس دے دیں، جو مرضی کر لیں۔ اس سے پہلے اسی علاقے کے نزدیکی علاقے کا ایک واقعہ جہاں پہ ایک نوجوان اپنی محبوبہ سے ملنے گیا تو اوپر سے اس کا ہسبینڈ آ گیا، تو ہسبینڈ نے اس نوجوان کے ہاتھ پیر باندھ کے اس کے ساتھ زیادتی کی، ٹھیک ہے، وہ ویڈیوز اور ساتھ ویڈیوز بھی بنائی، اور اپنی بیوی اور اس عاشق کی محبوبہ کو کہا کہ اس کی ویڈیوز اب تم بناؤ گی۔ وہ پھر ویڈیوز بناتی رہی اور بعد میں وہ وائرل کر دی، پھر پولیس نے اس بندے کو پکڑ لیا۔ پھر جو ایک دفعہ عزت جو چلے گی وہ تو واپس نہیں آنی۔ اب یہ بھائی صاحب اتنے جنونی تھے کہ آدھی رات کو ان کو محبوب کی یاد آئی اور انہوں نے اپنے محبوب کو ملنے کا پلان بنا لیا، اور اس کے بعد جو ان کے ساتھ ہوئی ہے وہ طریق ساز واقعہ۔ آپ یہ محسوس کریں کہ ایک چھوٹی بڑی چیز پہ چھوٹا تالا جب یوں کر کے آپ دبا دیں گے تو انسان کا نازک اعضاء ہے، نازک حصہ ہے، وہاں پہ جو سویلنگ اور جو تکلیف اور جو 5-6 گھنٹے اگر پولیس بر وقت مدد کو نہ آتی تو آپ یہ سوچیں کہ اس شخص کے ساتھ کیا ہونا تھا۔ اور میرا ایک اپنا اندازہ ہو سکتا غلط ہو، اس نے اس تکلیف اور اذیت کے ساتھ ہی مر جانا تھا۔ اور یہ بڑی ایک جدید سزا ہے، یہ CCD کے لیے بھی یہ سزا ان کے علم میں پہلے ہوگی، لیکن جس بندے نے یہ تالا لگایا نا، پولیس اب اس کا سراغ لگا رہی ہے، اسے ڈھونڈ رہی ہے کہ پتہ نہیں اب اس کے اوپر کوئی FIR دینی ہے یا اس کو کوئی قرار واقعی سزا دینی ہے یا اس سے طریقہ پوچھنا ہے کہ تالا لایا کہ ویسی۔ تو اب یہ میرا اس ویڈیو کا نا جو بیسک پرپس تھا نا، یہ میں نے بڑی سوچ سمجھ کے پرہیز کے ساتھ یہ ویڈیو بنائی ہے، کیونکہ جو ایکچوئل اس میں ویڈیو میں گفتگو ہے یا سارا کچھ ہے وہ تو کر ہی نہیں نا ہم لوگ سکتے۔ یوٹیوب ہمیں الاؤ کرے بھی تو ہمارا ضمیر ہمیں اس چیز کی اجازت نہیں دیتا کہ ہم اس ٹائپ کے الفاظ آپ لوگوں تک پہنچائیں۔ تو اس وجہ سے میری کوشش ہوتی ہے کہ میں الفاظ کا چناؤ بڑا سوچ سمجھ کے کروں، کیونکہ میری مائیں بہنیں ساری فیملیز اکٹھی میرے پروگرام کو دیکھتی ہیں، تو ایسا نہ ہو کہ کوئی ایسا پروگرام ہو جائے کہ جس سے آپ لوگوں کو معیوب لگے اور آپ فیملی میں بیٹھ کے میرا پروگرام نہ دیکھ سکے نا۔ اس وجہ سے میں بڑا محتاط ہو کے الفاظ کا چناؤ کرتا ہوں۔ لیکن یہ سزا جس بندے نے اس بندے کو دی ہے نا، ویسے آپس کی بات ہے، سزا تاریخی ہے، یہ اس سے ملتی جلتی ہے، جیسے گھوڑا دبا کے گھوڑا اڑا دیا نا، یہ اس سے کچھ سملر سی سزا ہے۔ انہوں نے اس کے گھوڑے پہ تالا لگا دیا اور ٹائٹ قسم کا، اور وہ سویل ہو کے اس کا وجود ایسا ہو گیا کہ وہ ویڈیو میں دیکھا نہیں جا سکتا۔ تو میرا کام تھا آپ لوگوں کو اویئرنیس کرنا، ویل انفارم کرنا، کہ آپ لوگوں کو پتہ لگ جائے کہ اس طرح بھی اب لوگوں کو، اگر CCD کے پاس جدید ٹیکنالوجی آ گئی ہے نا تو عوام بھی ویل انفارمڈ ہو گئی ہے، تو وہ لوگ بھی اب اس قسم کی سزائیں لوگوں کو دے رہے ہیں، اس قسم کی حرکات و سکنات کر رہے ہیں کہ اس طرح کی حرکات کرنے والا۔ میں نے پہلے جب یہ ویڈیو دیکھی ہے تو مجھے کچھ سمجھ نہیں آئی، پھر میں نے دوبارہ دیکھی ہے، پھر میں نے بھیجنے والے کو فون کیا کہ میں کہا یہ ہے کیا، پھر اس نے مجھے ساتھ ڈیٹیل بھیجی ہے، تو پھر تھوڑی دیر کے لیے تو میں انسان ہوں، میں بھی ہنس پڑا ہوں۔ تو آپ لوگ بھی اپنی ہنسی کنٹرول کریں گے تو بڑی بات ہو جائے گی، میرے سے تو نہیں، کیونکہ میں نے ایکچوئل ویڈیو دیکھی ہے۔ تو ناظرین میرا کام تھا آپ لوگوں کو اویئرنیس دینا اور آپ لوگوں کو یہ چیز سمجھانا۔ اس کے ساتھ ہی اپنے بھائی فرقان شاہ کو اجازت دیں، اور نوجوانوں سے میری درخواست ہے کہ یہ راہ چلتی خواتین کو بھی نہ چھیڑیں، اور اس طرح کی کسی کی دیواریں پھاند کے کسی کے گھر میں بھی اپنے محبوب کو ملنے نہ جائیں، کہیں یہ تالا آپ کو بھی نہ لگ جائے۔ پاکستان زندہ باد۔